अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, गुज़िश्ता साल सन 2020-21 जहां अपने साथ कोरोना जैसी मुहलिक वबा लेकर आया, लेकिन उसके अंदर भी कुदरत ने, अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत सारी नेमतें रखी थी। वो इस तरह कि दुनिया भर का शऊर उजागर हुआ कि अब उन्होंने असले की बजाय सेहत पर इन्वेस्ट करना है। और इसके साथ साथ दुनिया भर में जो डिजिटलाइजेशन का प्रोसेस था वो जितना एक साल के अंदर हुआ उतना अगले 10 साल में नहीं होना था। आम रूटीन में हर चीज़ ऑनलाइन हो गई, बैंक्स ऑनलाइन हो गए, इंश्योरेंस कंपनियां, स्कूल, कॉलेजेस, कौन सा शोबा ऐसा है जो ऑनलाइन नहीं हुआ। पाकिस्तान के ऊपर भी उसके बड़े अच्छे असरात मुरतब हुए। पाकिस्तान के अंदर एक नई इंडस्ट्री ने जन्म लिया, वो है जो तिब्बी आलात बनाने की इंडस्ट्री, जैसे वेंटिलेटर्स हैं, एक्सरे मशीनों के ऊपर काम का आगाज़ हुआ, अल्ट्रासाउंड मशीनों के ऊपर काम का आगाज़ हुआ। इसी के साथ साथ पाकिस्तान में गुज़िश्ता साल एक और अहम इंडस्ट्री ने बहुत अच्छा सार उठाया है, और वो है ऑटोमोबाइल की इंडस्ट्री। और उसके अंदर जो नई कंपनियां आई हैं उन्होंने एक जमूद तोड़ा है जो गुज़िश्ता 40 साल का जमूद था। वो किस तरह? अदाद शुमारियाँ हैं कि गुज़िश्ता साल 2.5 लाख गाड़ियाँ फ़रोख्त हुई। उनमें से 30% जो गाड़ियाँ हैं वो नई आने वाली कंपनियों की गाड़ियाँ फ़रोख्त हुई हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो पुराने 3 बिग माफिया बैठे हुए थे उनका शेयर कम हुआ है। उम्मीद करते हैं इस साल इंशाल्लाह वो शेयर मजीद कम होकर 60% रह जाएगा। आज इस खबर को डिटेल में डिस्कस करेंगे, कौन सी नई कंपनी ने कितनी गाड़ियां बेची। और इसी के साथ साथ एक अहम खबर यह आई है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अब पाकिस्तानी शहरियों को इजाज़त दे दी है कि वो अपने घरों में बैठे हुए बगैर किसी बैंक जाए हुए अपना बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं। सेम उसी तरह जैसे ओवरसीज पाकिस्तानी रोशन डिजिटल अकाउंट खुलवा सकते हैं, अब पाकिस्तान में रहने वाले लोग भी किसी भी बैंक में, खा वो मुलाजमत करते हैं या नहीं करते, रिटायर्ड हैं या वो घर में रहने वाली घरेलू खातून हैं, फ्रीलांसर्स हैं जिनको बहुत मसाइल थे बैंक अकाउंट खुलवाने में, अब वो बहुत थोड़े सवालात का जवाब देकर या डॉक्यूमेंट्स देकर अपना बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं। उस अहम डेवलपमेंट को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं गाड़ियों की सनत की तरफ, जो कि 1200 अरब रुपए का हुजम रखती है। उसके ऊपर गुज़िश्ता 40 साल से सिर्फ 3 कंपनियों सुजुकी, होंडा और टोयोटा का कब्जा था। जो नई कंपनी आई इन्होंने उसको मार भगाया, ऐसी पॉलिसीज बनवा लेते थे, लेकिन बिलाखिर गुज़िश्ता साल 3-4 बड़ी कंपनियां लॉन्च हुई और उन्होंने बड़े अच्छी परफॉर्मेंस दी है। तो दादा शुमार ये कहते हैं कि गुज़िश्ता साल जो फ़रोख्त होने वाली 2.5 लाख गाड़ियाँ हैं उनमें से 70% तो इन बिग 3 की फ़रोख्त हुई, ऑब्वियसली देर से बैठे हैं मार्केट के अंदर, जबकि बकिया 30% गाड़ियाँ जो हैं वो नए आने वाले जो एंट्रेंट्स हैं उनकी फ़रोख्त हुई है। सबसे बड़ा हिस्सा लिया है किया ने, जिसने एक साल पहले 8100 गाड़ी फ़रोख्त की थी सन 2019-20 में, जबकि उसके बाद सन 2020-21 में उन्होंने 21,112 गाड़ियां फरोख्त की, यानी कि 161% ज्यादा गाड़ियां फरोख्त की एक साल के फर्क से। ये इदाद शुमार तो किया के गुज़िश्ता साल के, लेकिन अगर हम मजमूई तौर पर देखें तो किया जो है अब तक पाकिस्तान के अंदर जो सिर्फ स्पोर्टेज गाड़ी है उसके 25,000 यूनिट्स फरोख्त कर चुका है। क्योंकि किया सन 2019 में लॉन्च हुई थी, उसको पाकिस्तान आए 2-2.5 साल हो चुके हैं, तो इस हिसाब से किया अपने आप को बहुत अच्छा सेल कर रही है। वैसे इसकी जो कैपेसिटी है वो 50,000 गाड़ियां सालाना बनाने की है, और अनकरीब ये 2 मजीद गाड़ियों के मॉडल्स जो हैं वो पाकिस्तान में लॉन्च करने जा रही है। इसी के साथ मास्टर शंगान को देखें तो उन्होंने एक साल के फर्क से 847% जायद गाड़ियां फरोख्त की। इन्होंने बिल्कुल एंड में अपना लॉन्च किया था उस साल के 691 गाड़ियां इन्होंने सन 2019-20 में फरोख्त की थी, जबकि गुज़िश्ता साल इन्होंने 6542 गाड़ियां फरोख्त की। फिर हायोंडाई का देखें तो उसने बहुत बड़ा जंप लिया, उसने 1644% ज्यादा गाड़ियां फरोख्त की हैं। सन 2019-20 के उन्होंने सिर्फ 334 गाड़ियां फरोख्त की थी, जबकि गुज़िश्ता साल 5826 गाड़ियां फरोख्त की हैं। फिर MG उसने लॉन्च ही नहीं किया था, गुज़िश्ता साल लॉन्च किया तो 3838 गाड़ियां फरोख्त की हैं, लेकिन एदाद शुमार ये कहते हैं कि अब तक सितंबर के महीने को डाल लिया जाए तो ये अपनी 11,000 गाड़ियां फरोख्त कर चुका है, लेकिन इसकी बुकिंग ले चुका है। अभी डिलीवरी नहीं हुई लेकिन बुकिंग के पैसे ले चुका है। फिर प्रोटॉन अभी स्लो है क्योंकि मलेशिया के अंदर बहुत सख्त लॉकडाउन है, उस वजह से वहाँ से जो सामान आता था इन गाड़ियों के लिए वो नहीं आ पा रहा, तो ये सिर्फ 436 गाड़ियाँ फरोख्त हुई हैं।
تو جناب یہ تمام ڈیولپمنٹس جو ہیں کرونا کے باوجود ہوئی ہیں. یاد رکھیے گا کرونا کی وجہ سے ابھی بھی دنیا کے مختلف ممالک میں لاک ڈاؤنس چل رہے ہیں. تو یہ جو کمپنیاں باہر سے اسپیئر پارٹ بنواتی تھی 70% اسپیئر پارٹس ان کی دنیا بھر سے بن کے آتے ہیں, پاکستان میں صرف 30% بنتے ہیں. تو لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان ممالک میں یہ گاڑیاں اپنے اسپیئر پارٹس نہیں بنا پائیں, اس وجہ سے پاکستان میں گاڑیاں تاخیر کا شکار ہوئی. اس کے باوجود پاکستان میں ریکارڈ گاڑیوں کی سیل ہوئی ہے. اب ان نئی گاڑیوں کے آنے کا فائدہ یہ ہوا کہ جو پرانے ہمارے ہاں جو صدیوں سے میں تو یہی کہوں گا ماڈل چلتے آ رہے تھے وہ بند ہونا شروع ہوئے. پھر ٹویوٹا نے پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ اپنی ہائیبرڈ گاڑی پاکستان میں بنانا شروع کرے گا, اس کے لیے ایک $100 ملین کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا, اور اب یہ مزید اعلان کیا ہے کہ وہ موجودہ گاڑیاں جو ہے ان کا لائن اپ جو ہے ان کا سیٹ اپ بڑھانے کے لیے بھی $30 ملین ایکسٹرا خرچ کرے گا اور اپنی کیپیسٹی جو ہے اس کو 20% بڑھائے گا. تو امید کرتے ہیں کہ اگلے 2 سے 3 سال انشاءاللہ پاکستان میں آٹو موبائل انڈسٹری کے لیے بہت اہم ہے. اگر حکومت اسی طرح آٹو موبائل انڈسٹری کے اوپر فوکس رکھے اور ان کمپنیوں کو مجبور کرے کہ یہ اپنی گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس میکسیمم پاکستان میں بنائیں, تو نہ صرف پاکستان میں گاڑیاں سستی ہو سکتی ہیں بلکہ ان کا معیار بھی بہتر ہو سکتا ہے. اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری ہم خوشخبری کی طرف. تو وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے پاکستان میں رہنے والے شہریوں کو الاؤ کر دیا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے بغیر بینک جائے کسی بھی بینک میں اپنا اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں. 4 قسم کے اکاؤنٹس کھلوانے کی اجازت دی گئی ہے. ایک ایسے لوگ جو کہ فری لانسرز کام کرتے ہیں, کسی کمپنی میں کام نہیں کرتی, آن لائن کام کرتے ہیں, ان کو فیسلٹی دی گئی ہے پہلی دفعہ. پہلے ان بیچاروں کو جھوٹے سرٹیفکیٹ بنانے پڑتے تھے, ڈاکومنٹیشن جمع کروانی پڑتی تھی, ابھی آن لائن کروا لیں گے. پھر ایسی خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں وہ ایسا کماتی نہیں لیکن ان کے پاس سیونگس ہوتی ہیں آبویسلی اور وہ زیادہ پیسے بچت کرتی ہیں, ان کے لیے بھی اب فیسلٹی دے دی گئی ہے. پھر بیرون ملک سے جن لوگوں کو تفصیلات زر پاکستان میں موصول ہوتی ہیں وہ اپنا اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں. یہ بینکس کی ویب سائٹ پر جا کے ویب پورٹل کے ذریعے بھی بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں, اور کسی بھی بینک کا جو موبائل ایپ ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے بھی یہ بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں. 4 اقسام کے بینک اکاؤنٹس کی فیسلٹی دی گئی ہے. آسان ڈیجیٹل اکاؤنٹ جو سب سے چھوٹا اکاؤنٹ جو ہوتا ہے, اس کے علاوہ آسان ریمیٹنس اکاؤنٹ ہے, پھر آسان فری لانسر اکاؤنٹ ہے, اور پھر آسان ڈیجیٹل اکاؤنٹ. یہ 4 اقسام کے اکاؤنٹس جو ہیں یہ تمام ڈاکومنٹیشن پوری کرنے کے بعد 2 دن کے اندر بینکس کھولنے کے مجاز ہیں, یعنی 2 ورکنگ ڈیز کے اندر آپ کا اکاؤنٹ کھل جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ نادرا نے ایک لیپ فراگ لیتے ہوئے ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ کی ہے کہ اب آپ بجائے بینک جا کر اپنا تھم امپریشن فنگر پرنٹ دیں, آپ اپنے گھر میں اپنے موبائل کے ذریعے بھی اپنا فنگر پرنٹ ویریفائی کروا سکتے ہیں. یہ بھی بہت اہم ہے. پہلے آپ کو یہ ہوتا تھا کہ کوئی برانچ دور ہے تو آپ کو وہاں جانے کے مسائل ہوتے تھے, تو اب آپ اپنے موبائل کے ذریعے گھر سے بھی اپنا جو تھم امپریشن ہے فنگر پرنٹ ہے اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں. تو ناظرین یہ پاکستان میں ہونے والی اچھی ڈیولپمنٹ ہے تمام تر مسائل کے باوجود. تو جس طرح ہم آپ کو اکثر تاکید کرتے رہتے ہیں کہ برے حالات میں بھی اچھی اپرچونٹیز ڈھونڈ لیا کریں. اب دیکھیے کرونا میں کتنا کچھ ہوا, ہم سب نے اپنے بہت سارے پیاروں کو لوز کیا, فائنانشیل کرائسس آیا, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک نئی اپرچونٹیز ہمیں دیں کہ دنیا زیادہ تیزی سے ڈیجیٹلائز ہو رہی ہے. اب پاکستان میں جہاں بینک میں جا کر اکاؤنٹ کھلوانا ایک جوئے شیر لانے سے کم نہیں تھا, اتنی لمبی ڈاکومنٹیشن چاہیے ہوتی تھی, وہاں اب آپ گھر میں بیٹھے بینک اکاؤنٹ کھلوا لیں گے اور انتہائی مختصر ڈاکومنٹیشن کے ساتھ. اب اس بینک اکاؤنٹ کے ذریعے ہر شخص, ہر پاکستانی اپنا بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتا ہے. ایک $100 کے جو ڈپازٹ سے بھی آپ بینک اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ اپنے بینک اکاؤنٹس کھلوائیں اور اپنے آپ کو لیگل چینل کے اندر لے کر آئیں تاکہ ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال سکیں. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے. اللہ نگہبان.